अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं डॉक्टर हसन राना। नाज़रीन, केटीवी की टीम इस वक्त मौजूद है दुलमियाल में। दुलमियाल वो जगह है जहां पर मुसलमानों की एक मस्जिद कायम है जो कि कई दहाइयों से कादियानियों की साजिशों का शिकार रही है। कई दहाइयों तक कादियानियों ने उस पर कब्ज़ा किया और यही दुलमियाल वो इलाका है जहाँ पर कादियानियों ने दहशतगर्दी का वाक़या किया, फायरिंग की और मुसलमान को शहीद कर दिया। मुसलमानों पर झूठे मुकदमात दर्ज कराए गए। मुसलमान कई अरसे तक जेलों में कैद रहे कादियानियों के झूठे मुकदमात करवाने की वजह से। हम इस इलाके में मौजूद हैं, यहाँ पर कादियानियों की साजिशों का शिकार रहने वाली और कादियानियों के कब्ज़े का शिकार रहने वाली जो मस्जिद है, जो कि पंजा मुसलमाना के नाम से या मीनार वाली मस्जिद के नाम से भी मशहूर है, उससे मुतल्लिक इस वक्त क्या सूरत हाल है, केस की क्या सूरत हाल है, कादियानी जो हैं वो अब तक क्या क्या साजिशें कर चुके हैं, इस इलाके में मुसलमानों पर कादियानियों की जानिब से क्या मज़ालिम ढाए गए, कितने मुकदमात झूठे जो हैं वो दर्ज करवाए गए, इस तमाम जो मामलात हैं इससे मुतल्लिक और जो हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने पेश करेंगे। आइए चलते हैं इस इलाके की मशहूर समाजी शख्सियत महमूद साहब की तरफ, जो कि इन केसेस की पैरवी भी कर रहे हैं। उनसे जानते हैं कि कादियानियों की इस इलाके में क्या साजिशें हैं और ये जो केस है ख़ास तौर पर जो मुसलमानों की मस्जिद पर गैर कानूनी कादियानियों की जानिब से कब्ज़ा किया गया, इस वक्त उस केस की क्या सूरत हाल है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं महमूद साहब, जिनका ताल्लुक़ दुलमियाल से ही है, और जो ये मीनार वाली मस्जिद है जिस पर कादियानियों ने गैर कानूनी तरीके से कब्ज़ा किया और जो उनकी जितनी भी इस इलाके में गैर कानूनी सरगर्मियाँ हैं, इस हवाले से महमूद साहब जो हैं इन केसेस की पैरवी कर रहे हैं। उनसे जानते हैं ये जो मीनार वाली मस्जिद का मामला चल रहा है, कादियानियों का जो कब्ज़ा है इस इलाके में, कादियानियों के जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, इन सब तमाम तर मामलात पर इनसे बात करते हैं। महमूद साहब, आपका शुक्रिया, सबसे पहले आपने टाइम दिया हमें। आप ये जो हमें ये बताइए कि ये जो मीनार वाली मस्जिद है और बहुत सालों से हम ये इससे मुतल्लिक़ ख़बरें जो हैं वो हम सुन रहे हैं और अब सोशल मीडिया पर भी आती रहती हैं, और आपकी एक बड़ी तवील जद्दोजहद है, इस इलाके के मुसलमानों की बड़ी एक तवील जद्दोजहद है, कादियानियत के ख़िलाफ़ जो है वो काम जो किया जा रहा है, उनकी गैर कानूनी सरगर्मियों को रोकने के हवाले से जो आप लोग यहाँ जद्दोजहद कर रहे हैं। सबसे पहले ये बताइए कि ये जो मीनार वाली मस्जिद का सारा मामला है, इसका पस मंज़र क्या है और ये मस्जिद जो है ये मुसलमानों ने कब तामीर की और ये मस्जिद कब से वाक़िया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, अर्ज़ ये है कि ये मस्जिद जो है ये 1858 के सरकारी रिकॉर्ड में मौजूद है। तो उस वक़्त ज़िला जेहलम था, तो ज़िला जेहलम की तहसील थी पिंड दादन खां, उसका ये गांव है दुलमियाल। तो अभी मेरे पास सर्टिफाइड कापी मौजूद है उस नक्शे की। ये 1858 में अंग्रेज़ ने सर्वे कराया था, आबादियों का सर्वे भी हुआ था और ज़मीन का बंदोबस्त भी हुआ था। तो जो आबादी का सर्वे है मौज़ा दुलमियाल, उस वक़्त का ज़िला जेहलम तहसील पिंड दादन खान, उसके अहाता नंबर 12 में ये मस्जिद मौजूद है, मस्जिद पंजा मुसलमाना के नाम से। तो 1858 से पहले का कोई रिकॉर्ड जो है वो अवेलेबल ही नहीं है, मौजूद ही नहीं है, यानी दस्तयाब नहीं है। लेकिन ये मस्जिद उस वक़्त बनी जब ये गांव बना, तकरीबन समझे हमारे हिसाब से तो 3 सदियाँ पहले बनी होगी। उसके बाद ये हुआ कि यहाँ पर जब कादियानियत आई तो ये तकरीबन 1910 के नज़दीक, या जो JIT की हमारी जो रिपोर्ट है उसमें तो गवर्नमेंट के जो उन्होंने JIT ने लिखा है, उन्होंने कहा कि पहला शख्स 1905 में वो कादियानी हिकमत सीखने गया था बेरा, तो वहाँ से वो नूरुद्दीन बेरवी जो मिर्ज़ा कादियानी का खलीफा था, उसका ज़रिए वो कादियानी हुआ। तो बाद में फिर आहिस्ता आहिस्ता ये कादियानी यहाँ पे चले। उलमा जो उस वक़्त थे उन्होंने अपनी बसात के मुताबिक लोगों को बताया कि ये काफिर हैं और ये दीन से खारिज हैं। तो पहले तो इनको थे तो ये नहीं, क्योंकि उलमा ने तो पहले दिन से बताया था कि इस्लाम से खारिज हैं, लेकिन आम मुसलमान यही समझते थे कि शायद ये वो मुसलमानों का फ़िरका है। तो उस लिहाज से ये फिर इकट्ठी इबादत करते रहे, हत्ता कि आप यकीन जाने कि 1974 में जब इनको गैर मुस्लिम डिक्लेयर किया गया तो उस वक़्त भी हमारे लोग जो थे वो इनको तकरीबन ज़्यादा अक्सरियत मुसलमान ही समझती थी। इनको रिश्ते भी देते थे, इनके साथ लेन देन भी करते थे, बिरादरियाँ थी, सारा कुछ चलता रहा। तो फिर ये 1984 में ये कादियानियत इम्तनाए कादियानियत आर्डीनेंस हुआ, उस वक्त भी कोई एक्शन मतलब इसी वजह से नहीं लिया गया। तो ये चलता रहा सिलसिला। 1996 में आके तो फिर ये एक तहरीक चली, लोगों को यहाँ पे उलमा ने आगाही दी, बताया कि ये इनके नज़रियात हैं, तो ये तो काफिर हैं।
تو اس وقت تک یہ مسجد میں اپنا علیحدہ پڑھ لیتے تھے، جو بھی ان کی عبادت تھی اس کو کرتے تھے، مسلمان اپنی جماعت کراتے تھے۔ تو مسجد مسلمانوں نے ہی تعمیر کی، مسلمانوں کے ہی پاس اس کا انتظام تھا۔ تو 26 دسمبر 1996 میں پھر ہم نے یہ دعویٰ کیا، اس سے پہلے ہم نے ان کو بولا کہ یہ اس کو خالی کر دیں، ہمارے جو بزرگ تھے، لیکن یہ ٹالا والا کرتے ہیں جی نہیں کرتے، بس کچھ دن دے دیں، مہلت دے دیں، ٹھیک ہے ہم آپ کو کیا کہہ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اس پہ مسجد پہ قبضہ کر لیا، اپنے گارڈ وغیرہ بٹھا دیے۔ تو اس کے بعد پھر ہم نے اس کا دعویٰ کیا، تو وہ دیوانی دعویٰ تھا 1996 میں دائر ہوا۔ تو جب 1996 میں دائر ہوا تو 6 مہینے کے بعد ہی سول جج صاحب تھے شبیر حسین شاہ صاحب چکوال میں، انہوں نے اس کا سٹے دے دیا کہ کیونکہ یہ مسجد سرکاری ریکارڈ سے ثابت ہے کہ مسلمانوں کی ہے اور سروے آبادی میں موجود ہے، اور یہ مرزا غلام احمد قادیانی کے فالور ہیں، دوسری جو پارٹی ہے۔ تو اس وقت تو وہ انڈر اسٹڈی تھا، ان کے مذہب کا وجود نہیں تھا، کیونکہ یہ آئین پاکستان کے تحت غیر مسلم ہیں، اس لیے ان کو مسجد میں داخل ہونے کی ہی اجازت نہیں ہے۔ تو کسی بھی وقت یہاں پہ خون خرابہ ہوگا، لڑائی جھگڑا ہوگا، تو اس لیے یہ مسجد کو سیل کیا جائے۔ تو اس کے قادیانی سیشن میں اپیل پہ چلے گئے۔ تو اس وقت جو بزرگ مدعی تھے وہ سادہ تھے، اتنا ان کو نالج نہیں تھا، انہوں نے یہ کیا کہ جو اس وقت وکیل تھے اس کو خرید لیا اور اس سے یہ بیان دلوا دیا جی کہ مسجد کی حیثیت وقوعیت یہ تبدیل نہیں کریں گے، تو تا فیصلہ یہ ان کے پاس رہے۔ لیکن دعویٰ ہزار کا ساتھ وہ وکیل نے یہ بھی درج کر دیا کہ فیصلہ جلد کیا جائے۔ اب یہ بات ہے 2001 کی، آج ہے 2025، یعنی 29واں سال جا رہا ہے ہمارا اس کیس کو بھی اپنا چلتے ہوئے دیوانی کو۔ انہوں نے ہماری فائلیں گم کرا دیں، کیس کو لمبا کر دیا۔ ان کے قادیانی وکیل ہیں جو راولپنڈی سے آتے ہیں اسپیشل، اور وہ بڑے ماہر ہیں، سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے وکیل ہیں ان کیسوں کو ڈیلے کرنے میں۔ تو یہ پھر ڈیلے کرتے کرتے اب یہ کیس ہمارا جو ہے وہ چل رہا ہے سول کورٹ میں چکوال میں، پہلے چوہا سیدن شاہ میں تھا، ابھی کچھ دن پہلے چکوال شفٹ ہو گیا۔ حامد علی اللہ صاحب سول جج ہیں، ان کی کورٹ میں چل رہا ہے۔ پوزیشن اب اس کی یہ ہے کہ مسلمان کمیونٹی نے اپنی شہادتیں مکمل کروا دی ہیں، دستاویزی شہادتیں بھی دے دی ہیں، اور جو شہادتیں تھیں دوسری وہ بھی ہم نے اپنی کروا دی ہیں۔ ہم نے اپنا طرف سے کیس کو کلوز کر دیا، لیکن یہ قادیانی اس پہ اپنی شہادتیں نہیں کروا رہے، ڈیلے کر رہے ہیں۔ ان کو عدالت نے تمام مواقع دی ہیں، یعنی جو قانونی طور پہ ہوتے ہیں نا، آخری موقع، حتمی موقع، قطعی آخری موقع، یعنی وہ پوری ان کو وہ ہو گئے ان کے۔ اس کے بعد پھر ادھر کیس کیونکہ شفٹ ہو گیا اب دوبارہ، تو ہماری تو عدلیہ سے یہی اپیل ہے کہ اس کیس کا فیصلہ کریں، چاہے ہمارے حق میں ہو یا ہمارے خلاف ہو، فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے۔ عدالت جو بھی فیصلہ کرے گی ہم اسے منوعاً تسلیم کریں گے، اور اس کا جو بھی قانونی ہمارا رائٹ ہے وہ استعمال کریں گے۔ اور ہم یہ میڈیا پہ میں بحیثیت کیونکہ لیڈ کر رہا ہوں اس کیس کو بھی اور مسلمانوں کو بھی الحمدللہ، تو یہ یقین دلاتا ہوں کہ کسی قسم کی وائلیشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پرامن طریقے سے جو بھی عدالتی طریقہ کار ہے، ہماری چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہی ہے نا بڑے ہمارے ادارے، ان سے بھی ریکویسٹ ہے۔ تو ہماری لاہور ہائی کورٹ کی جو چیف جسٹس صاحبہ ہیں ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی اتنا ظلم کے 29واں سال جا رہا ہے تو کیس کا فیصلہ نہیں ہو رہا ہے، آپ اس کا ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کرائیں۔ حالانکہ ہائی کورٹ کے بھی واضح انسٹرکشن جا چکی ہیں لیکن وہ نہیں کر رہے۔ اس کو روزانہ کی سماعت پہ لیا جائے۔ ہماری طرف سے تو شہادتیں ہو گئی ہیں، ان کی شہادت 1-2 دن میں مکمل ہو جائے گی، بحث ہو جائے گی۔ ہماری بنتی ہے تو ہمیں دے دیں، اگر ان کی بنتی ہے تو عدالت نے فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن ہم یہ یقین دلاتا ہوں میں مسلمانوں کی طرف سے، اپنے گاؤں والوں کی طرف سے اور پوری اپنی مسلم امہ کی طرف سے بھی، ہم قانونی لڑائی لڑیں گے۔ کسی قسم کا انتشار، لڑائی جھگڑا یا ملک میں بدامنی نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی، لیکن اس کا فیصلہ کیا جائے۔ اب اس میں یہ ہوا کہ جب فیصلہ نہیں ہو رہا تھا تو 12 دسمبر 2016 کو عید میلاد النبی کا جلوس جا رہا تھا، تو پولیس کی موجودگی میں قادیانیوں نے اندر سے فائرنگ کی۔ 36 آدمی، FIR خود پولیس مدعیہ دے رہی تھی، انہوں نے ایک مسلمان کو شہید کیا اور 3 ہمارے مسلمان زخمی ہوئے۔ تو پھر ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا اس وقت کی حکومت نے کہ 36 آدمیوں کو تھی وہ خود FIR دے رہے ہیں
اور حقی سچی موجود تھے. آج بھی کوئی ادارہ تفتیش کر لے تھے یا نہیں تھے. فائرنگ انہوں نے کی, انہوں نے ایک مسلمان کو شہید کیا, تو وہ بجائے اس کے ان کو تو بری کر دیا, بے گناہ قرار کے 2 آدمیوں کے فرضی سے انہوں نے نام دے دیے. تو باقی جو مسلمان تھے ہمارے وہ سالوں بیچارے جیلوں میں پڑے رہے. تو کائنڈلی ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ مزید کسی وقت بھی یہ بارود پہ کھڑا ہے, یہ گاؤں بہت حساس ہے, کوئی اس میں دوبارہ بھی جھگڑا ہو سکتا ہے, تو اس کا فیصلہ کریں. جو جھگڑے کی بنیاد ہے, جو مدر آف کیسز ہے, یعنی کہ مسجد ہے, کوئی مسجد کس کی تھی, فیصلہ عدالت ہمارا کلیم ہے, ہمارے پاس ثبوت ہے جو ہم دے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا قبضہ تھا, اب فیصلہ عدالت نے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. تو میری تو یہی ریکویسٹ ہے, عدلیہ سے ریکویسٹ ہے, کیونکہ عدلیہ کے پاس ہی کیس ہے اس وقت, تو قانونی طور پہ فیصلہ عدلیہ نے کرنا ہے. تو یہ معاملات ہیں جناب کیس. اچھا محمود صاحب یہ بتائیے کہ یہاں کے قادیانی جو ہیں, آپ سے پہلے بھی ہمارے بات چیت جب ہو رہی تھی ابھی, تو آپ نے بتایا کہ یہاں پہ جو قادیانی ہیں بڑے بااثر رہے ہیں کسی زمانے میں, اور یہاں پہ انہوں نے مسلمانوں کو دبایا بھی ہے, اور کھلے عام شاعر اسلامی کا بھی وہ استعمال کرتے ہیں, غیر قانونی طریقے سے قانون کو توڑتے بھی رہے ہیں. اور کچھ پکچرز بھی آپ ابھی ہمیں دکھا رہے تھے, اور ہم کوشش کریں گے کہ یہ ہم اپنے ناظرین کو بھی دکھائیں کہ کس طریقے سے اس علاقے میں قادیانی جو ہیں وہ کھلم کھلا اپنی جو قبریں ہیں ان کے اوپر اسلامی شاعر کا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کو اس کا فوری نوٹس لینا چاہیے, کنسرن ڈپارٹمنٹس کو نوٹس لینا چاہیے. قادیانیوں کو پاکستان کے قانون میں پابند کیا گیا ہے کہ وہ کسی طور پر بھی کوئی بھی اسلامی شاعر استعمال نہیں کر سکتے. اور یہ جو ابھی ہم نے دیکھا ہے, جو آپ نے مجھے پکچرز وغیرہ دکھائی ہیں, یہ تو بڑی سنگین صورتحال ہے. تو یہ کب سے ہے, یہ جو یہاں پہ امتناع قادیانیت آرڈیننس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں کھلم کھلا, یہ کب سے ہو رہا ہے؟ جناب یہ اوائل سے ہی ہو رہا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بہت بااثر لوگ ہیں. پہلا جو جرنل آیا تھا نا فوج کا انڈیا سے, اس کا نام تھا جنرل نذیر, تو وہ قادیانی تھا. تو کیونکہ انگریز ان کی پشت گنائی کرتے تھے, پھر انگریز نے ان قادیانیوں کو یہاں پہ لیز دی, اس کو چٹی دند لیز کہتے ہیں. اس لیز کے پیسے سے پھر انہوں نے یہاں پہ رفاع عامہ کے نام پہ لوگوں کو اور ان کو پیسے دے کے تو قادیانی بھی بنایا. مطلب ظاہر آپ کسی کی مدد کریں گے تو اپنے مذہب کو وہ بتائیں گے, یہی ان کا طریقہ کار ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ بااثر تھے, اور یہ اتنے بااثر تھے کہ جو میں بتا رہا ہوں نا وہ چٹی دند والے, وہ لیز والے, تو انہوں نے ہولڈ کیا ہوا تھا کہ گاؤں کے جو چیئرمین اور ممبر بھی اپنی مرضی سے بنواتے تھے, اور اسی لیے انہوں نے اس کو کوئی ان کو پوچھنے والا ہی نہیں تھا نا. یعنی یونین کونسل تقریباً ان کے ہینڈ میں اوور میں تھی, اس میں انہوں نے یہ کیا کہ اپنے آپ کو قادیانی کافی لوگوں نے ظاہر کیا ہوا ہے ڈاکومنٹس میں, نادرا کے ڈاکومنٹس میں ہیں. پھر وہ اس کے متعلق ہم نے ڈی سی صاحب کو درخواستیں وغیرہ دی ہیں, لیکن اس ملک میں یہ ہے کہ سننی نہیں ہے. یہ کیس آپ دیکھنے, میرا خیال ہے پاکستان میں اس کی مثال ہی کہیں نہیں ہوگی کہ 29 سال سے کیس چل رہا ہے. ایک ملکیت کا آپ نے فیصلہ کرنا ہے, تو وہ ایک پارٹی جو ہے یا یہ قانون اتنا وہ سیدھا ہو چکا ہے یہ نظام کہ وہ ایک درخواست دیتی ہے, 3 سالوں سے ایک درخواست میں دیوانی میں وہ لگا دیتی ہے. جبکہ عام آدمی کے لیے تو وہی قانون ہے, وہی کورٹیں ہیں جو وہ ان کے ڈے ٹو ڈے پرانے کیسوں کو سن کے انہوں نے ان پہ فیصلے کیے ہیں. تو جس میں جب کہ میں کہ خود بحیثیت مسلمان یقین دہانی بھی کرا رہا ہوں کہ آپ ہمارا فیصلہ کریں, تو ایک تو اس کو یہ لے لیں کہ ان کی کیا پوزیشن ہوگی. دوسرا میں بتا رہا ہوں کہ نادرا میں یونین کونسل میں ان کے ہیں. پھر یہ قربانی ابھی تک یعنی پچھلے 2 سال سے رکی ہے, پہلے سے سر عام مسلمانوں کی طرح یہاں قربانی کرتے تھے. عید الاضحیٰ پہ یہ سر عام قربانی کرتے تھے مسلمانوں کی طرح سر عام قربانی کرتے تھے, لوگوں کو گوشت باندھتے تھے, تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں تھا. آپ نے جانا ہے ہمارے دوستوں نے متعدد بار درخواستیں دی ہیں, تھانے درخواست دے دی, کسی نے اس پہ کوئی عمل ہی نہیں کیا. یہ بھی عمل تب ہوا ضلع کے علماء جماعتیں دینی ہم اکٹھے ہو کے ہم اپنا ڈی پی او صاحب کو ملے, ڈی سی صاحبہ تھی اس وقت, ان کو ملے. ہم نے ان کو بتایا کہ اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر اگلے نتائج تو پھر ہم کیا کریں, اور ہمارے پاس تو کوئی ذریعہ نہیں ہے. تو اس وقت کیپٹن عبدالحاد صاحب اپنا ڈی پی او صاحب تھے, انہوں نے بڑی مہربانی کی, ایک بٹالین ادھر اپنی پولیس کی بھیجی, تو انہوں نے پھر وہ قربانی رکوائی. اب الحمدللہ اس سال بھی اور پچھلے سال بھی قربانی نہیں ہوئی. پھر یہ یہاں پہ سر عام وہ کرتے تھے, جنازہ پڑھتے تھے کھلی جگہ پہ, اس پہ بھی درخواستیں وغیرہ دی, کچھ مطلب اس پہ عمل درآمد اتنا نہیں ہوا.
तो फिर क्लैश की सूरत हुई, फिर वो इंतज़ामिया ने आके तो उन्होंने कहा कि क्योंकि आपको अलाउ नहीं है, तो फिर अब वो कब्रिस्तान में जो है वो अपनी वो आखिरी रसूमात जो हैं वो अदा करते हैं। अब कब्रों पे इनके कतबे लगे हुए हैं, उन पे कलमा भी लिखा हुआ है, उन पे बिस्मिल्लाह शरीफ भी लिखी हुई है, यहाँ तक कि उनके कई जगहों पर लिखा हुआ है साहबी मसीह मऊद। अब वो पहले मुश्तरका कब्रिस्तान था, साथ मुसलमानों की भी कब्रें हैं, तो इंतज़ामिया उसको सुनने के लिए नहीं तैयार है। फिर वो हमारे तहरीक लबैक के इधर साथी थे, उन्होंने बाकायदा दरख्वास्त दी डीसी साहब को, डीसी साहब ने मार की एसी साहब को, फिर वो आए जी, पटवारी आया जी, सारा वो हुआ, लेकिन नतीजा नदारत कुछ भी नहीं है। इसी की तरह आप अभी जाके देख लें, वो लगे हुए हैं उनके कतबे। नाज़रीन, जैसा कि महमूद साहब ने जिक्र किया कादियानियों की इस इलाके में गैर कानूनी सरगर्मियों से मुतल्लिक, और इसके साथ साथ जिस कब्रिस्तान का जिक्र किया, आइए चलिए आपको दिखाते हैं कि किस कदर कादियानियों ने उस कब्रिस्तान में गैर कानूनी तरीके से शायर इस्लामी का बेदरेग इस्तेमाल किया हुआ है। हम इस वक्त मौजूद हैं दुलमियाल के मरकज़ी कब्रिस्तान में, और यहाँ पर कादियानियों ने गैर कानूनी तरीके से बेदरेग शायर इस्लामी का इस्तेमाल किया। हत्ता कि जिस कब्र के बाहर मैं इस वक्त खड़ा हुआ हूँ, इस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी लिखा हुआ है, और इस पर लिखा हुआ है अहमदिया जमात दुलमियाल के बानी और अमीर सहाबी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी, नाउज़ बिल्ला, यानी कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का जो कोई साथी था उसके नाम के साथ इस पर सहाबी लिखा हुआ है। मैं इंतज़ामिया से ये अपील करता हूँ कि ये जो शायर इस्लामी यहाँ पे बेदरेग इस्तेमाल किया गया है, यहाँ पर मुसलमानों के मजहबी जज्बात मजरूह किए जा रहे हैं। इंतज़ामिया कहाँ है, कहाँ कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं? फौरी तौर पर इसको ख़त्म किया जाए, कानून की अमलदारी को यकीनी बनाया जाए, और जितने भी कब्रिस्तान में दीगर भी यहाँ पे इस्लामी शायर का बेदरेग इस्तेमाल किया गया है, उसको भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कंसर्न डिपार्टमेंट से कि उसको भी फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए और कादियानियों को इस पूरे इलाके में आइन और कानून का पाबंद बनाया जाए। अच्छा, ये बताएं कि हमें यहाँ पर मौजूदा सूरत हाल अब क्या है? पहले किसी दौर था जो आपने बताया कि लोग यहाँ पे किसी को लालच दे के कादियानी बनाया गया, किसी को कुछ और दबाव के ज़रिए कादियानी बना लिया गया, लेकिन क्या अब वो लोग वापस आ रहे हैं? उनकी कितनी बड़ी तादाद है, और कादियानियत जो है उसकी अब इस वक्त क्या सूरत हाल है इस इलाके में? अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में लोग जो हैं वो कादियानियत छोड़ के मुसलमान हुए। अब प्रॉब्लम यहाँ ये है कि एक फैमिली है जिसके तकरीबन 70 आदमी जो हैं वो थोड़े थोड़े करके ना वक्फे से मुसलमान हुए, लेकिन वो मीडिया पे नहीं आना चाहते, थोड़ा सा माशरती दबाव है। कादियानियत का रिवर्स गियर अल्लाह पाक की तरफ से है। अब एक तो मीडिया आ गया है, तो मेरी कादियानियों से भी ये गुजारिश है कि खुदारा ये तस्सुब, ये अकीदत की ऐनक जो है इसको उतार दें। अपने जो आपका पेशवा है, जिसको आपको नबी भी मानते हो, मसीह मऊद भी मानते हो, इमाम महदी भी मानते हो, उसकी किताबें पढ़ो, उसके तजादात को देखो, आपकी खुद आंखें खुल जाएंगी। केटीवी की टीम ने आपको दुलमियाल से मुतल्लिक जो ताज़ा सूरत हाल है उससे आगाह किया, आपको अपडेट्स दी। यहाँ पर बताया कि कादियानियों के जो शिकंजे में जो कई दिहाइयों से मुसलमानों की मस्जिद है उसका केस जो है वो इस वक्त उसकी सूरत हाल क्या है, कादियानियों की यहाँ पे गैर कानूनी सरगर्मियाँ क्या हैं, इस कब्रिस्तान में कादियानियों ने किस तरह से गैर कानूनी तरीके से शायर इस्लामी का बेदरेग इस्तेमाल जो है वो किया हुआ है। यहाँ पे मैं इंतज़ामिया को ये दरख्वास्त करूँगा कि कादियानियों की इस इलाके में जितनी भी गैर कानूनी सरगर्मियाँ हैं उनको फौरी तौर पर रोका जाए, उनको आइन कानून का पाबंद बनाया जाए। यहाँ पर वो कादियानी गैर कानूनी तरीके से जुमे के इज्तिमात भी करते हैं, इसी तरह कब्रों पर जो उन्होंने गैर कानूनी तरीके से शायर इस्लामी का इस्तेमाल किया वो आपके सामने वो भी आपको बताया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो कई दहाइयों से ये मुसलमानों की मस्जिद का जो केस चल रहा है इसका फ़ैसला जो है फौरी तौर पर किया जाए। कादियानी डिलेइंग टैक्टिक्स के ज़रिए से इस केस को मज़ीद पेचीदा से पेचीदा बनाते चले आ रहे हैं, और मुसलमान जो हैं वो उनकी उमंगों के मुताबिक इस फ़ैसले को किया जाए और मुसलमानों को उनकी मस्जिद जो है वो वापस दी जाए। प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन के साथ डॉक्टर हसनान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।